Assalamu alaikum dear students, this is your mentor Fatma Batul. Today we are going to discuss philosophical essays from the theme of education. Education is the most popular, most important theme in your essay paper. और इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है क्योंकि जब भी हम बात करते हैं इंसान को बदलने की, कौम की तकदीर बदलने की, तो हमारे सामने जो अलमिया आता है या हमारे सामने जो मसला आता है वो है तालीम का. और मुझे एक कोटेशन बड़ी पसंद है विल ड्यूरेंट के एसेस में से कि वो कहता है कि लाइक रिलीजन आवर नेशन इज नोन नॉट बाय द वॉर्स इट विन बट बाय द चिल्ड्रन इट ब्रीड्स. And whenever we talk about the future of a nation, whenever we talk about the youngsters of a nation, it is education which is going to prepare them for the challenges of tomorrow. तो एजुकेशन की तालीम की जो अहमियत है उससे तो कोई इनकार ही नहीं कर सकता. और इसीलिए हम देखते हैं कि तालीम की थीम के ऊपर बार बार CSS के अंदर एसेज आते हैं. जब हम प्रॉब्लम एसे की बात करते हैं तो हमारे सामने टॉपिक्स आ जाते हैं क्लासरूम डिसाइड्स द फ्यूचर ऑफ अ नेशन, हायर एजुकेशन इल्स एंड रेमेडीज. हम देखते हैं कि वो हमसे कहता है कि जी रियल डेवलपमेंट इज ह्यूमन डेवलपमेंट, और ह्यूमन डेवलपमेंट के जो प्री रेक्विजिट्स हैं उनके अंदर हेल्थ, एजुकेशन और एम्प्लॉयमेंट तीनों शामिल हैं. लेकिन इसी थीम में से हम देखते हैं कि हमारे सामने फिलोसॉफिकल एसे भी आते हैं. तो जब हमने देखा कि 2023 में एजुकेशन की थीम में से फिलोसॉफिकल एसे आए तो अचानक बच्चों को लगने लगा कि शायद पेपर पैटर्न बदल गया है, पेपर की ट्रेंड्स चेंज हो गए हैं और अब कोई और या कहीं और से टॉपिक्स आना शुरू हुए. तो ऐसा बिल्कुल नहीं था. वो जो मैं आपको समझाती हूँ कि थीम क्या होती है, थीम के अंदर आपको जो कीवर्ड्स आते हैं, किस तरह से वो कीवर्ड बदल कर एग्जामिनर आपको ये तासुर देता है कि उसने पेपर जो है उसको चेंज कर दिया या पेपर का ट्रेंड बदल दिया. लेकिन असल में तो पीछे जो सब्जेक्ट है वो तो सेम है, पीछे जो टॉपिक है वो सेम है, सिर्फ उसके सामने जो उसका गाइज है वो बदल दिया. तो मैंने आपके लिए कुछ फिलोसॉफिकल टॉपिक्स निकाले फ्रॉम द थीम ऑफ एजुकेशन दैट वी आर गोइंग टू डिस्कस टुडे. सो हमारे पास टॉपिक है जो आया 2023 के पेपर में, इंस्ट्रक्शन इन यूथ इज लाइक इंग्रेविंग इन स्टोन. अब अगर आप तालीम की जाके डेफिनेशन पढ़ें तो तालीम बुनियादी तौर पर फॉर्मल इंस्ट्रक्शन है अंडर द गाइडेंस ऑफ अ ट्रेन टीचर. तो स्कूलिंग जो होती है वो इंस्ट्रक्शन होती है जो आपको एक खास इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर बिठा के फॉर्मली आपको जो नॉलेज ट्रांसफर की जाती है उसको कहते हैं तालीम. तो ये जो इंस्ट्रक्शन है ये सिनोनिम है एजुकेशन का, लेकिन क्योंकि उसने इंस्ट्रक्शन का लफ्ज लिखा, फॉर्मल इंस्ट्रक्शन नहीं लिखा, तो हम इस इंस्ट्रक्शन के अंदर फॉर्मल और इनफॉर्मल इंस्ट्रक्शन दोनों को शामिल करेंगे. अगर तो हमें एग्जामिनर कहता कि फॉर्मल इंस्ट्रक्शन तो फिर हम उससे मुराद लेते कि ये स्कूलिंग है, लेकिन क्योंकि लफ्ज इस्तेमाल हुआ है इंस्ट्रक्शन तो इसके अंदर आपकी फॉर्मल और इनफॉर्मल इंस्ट्रक्शन दोनों शामिल होगी. यानी वो तालीम व तरबियत जो आपको घर में मिलती है और वो तालीम व तरबियत जो कि आप स्कूल में हासिल करते हैं. सो इंस्ट्रक्शन इन यूथ इज लाइक इंग्रेविंग इन स्टोन. पत्थर पे लकीर है वो इंस्ट्रक्शन जो आपको बचपन में दी जाती है. और आप देखिए थोड़ा सा अगर आप सोचें तो मैं तो हाथ धोए बगैर खाना नहीं खा सकती, और अगर खाना खा लिया बिस्मिल्लाह ना पढ़ी हो और बाद में याद आए तो बंदा अचानक दरमियान में बिस्मिल्लाह पढ़ता है. और इसी तरह से खाना खत्म किया तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना, ये एक बहुत छोटी सी इंस्ट्रक्शन है जो हमें बचपन से मिली. तो आप देखिए कि जो चीजें बचपन में सिखा दी जाती हैं वो हमारी जिंदगी का एक जुज़ बन जाती हैं. सो पत्थर पे लकीर है वो चीज़ें जो बचपन में सिखाई गई, और वो कैसे सिखाई जाएंगी या उसमें मुआशरे का किरदार, बल्कि सबसे पहले आपकी फैमिली का किरदार, फिर मुआशरे का किरदार, और फिर जो स्कूल है वो किस तरह से फॉर्मलाइज करता है आपकी तालीम को, खास तौर पे आपकी मॉरल ट्रेनिंग को, वो सब इस एस्से के अंदर शामिल है. फिर आपको एक और टॉपिक आया 2023 के पेपर में ही, बोथ पेरेंट्स शुड टेक इक्वल रिस्पॉन्सिबिलिटी of raising a child. How is it possible to raise a child without educating him or her? So it's very important to educate a person. So हम जब भी बच्चा पाल रहे होते हैं तो उसको सिर्फ फीड तो नहीं करते ना, उसको हम पढ़ाते हैं, लिखाते हैं, उसको बताते हैं, उसको मुतारिफ कराते हैं उन चीज़ों के साथ जो कि हमारे मुआशरे में पाई जाती हैं. So यहाँ पे जब बोथ पेरेंट्स की बात हुई तो ये टॉपिक जो आपका फॉल करता है ये जेंडर के अंदर भी है,
کہ ہمیں چاہیے کہ ہم جینڈر رولز جو ہیں ان کو اتنا زیادہ جو ہم نے ڈیوائڈ کیا ہوا ہے کہ ماں کی ذمہ داری ہی ہے کہ وہ بچے کو پڑھائے گی یا اس کی پرورش کرے گی, ان کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. لیکن اس کے ساتھ ہی ایک امپورٹنٹ چیز جو آئی وہ ہے should take equal responsibility of raising a child. تو وہ جو ہم سوچ لیتے ہیں نا کہ ماں جو ہے وہ بچے کو پڑھائے گی, وہی بچے کی تربیت کرے گی, تو بچے کو باپ بھی تو پڑھا سکتا ہے. انفیکٹ مجھے تو میرے ابو نے پڑھایا ہے. تو یہاں پر بچے کی جو ٹریننگ ہے اس کے اندر اور بچے کی نرچرنگ بھی, کیونکہ ظاہری بات ہے کہ والد کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ بچے کی صرف فائنینشیل ضروریات کو پورا نہ کرے بلکہ اس کی ایموشنل جو نیڈس ہیں ان کو بھی کیٹر کریں. تو یہ جینڈر اور ایجوکیشن دونوں کے اندر فال کرتا ہے. بہرحال یہ اتنا کلوزلی فال نہیں کرے گا ایجوکیشن کے اندر جتنا کہ یہ جینڈر کے یونرے میں جاتا ہے, لیکن میں اس کو دونوں تھیمز کے اندر رکھوں گی تاکہ آپ کو سمجھ آئے کہ بچے کی نرچرنگ بھی اور بچے کی مینٹل گروتھ بھی دونوں کے اندر باپ کا اور ماں کا ایکول حصہ جو ہے وہ ہونا چاہیے. میننگ اینڈ پرپس آف ایجوکیشن, اور اسی ٹاپک کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کہتا ہے میننگ پرپسو ایجوکیشن. تو میننگ اینڈ پرپس آف ایجوکیشن کی جب بات کی جائے گی تو یہ بھی فلوسافیکل یا ریفلیکٹیو ٹاپک ہے. میں سمجھتی ہوں کہ دو تھیمز ایسی ہیں فلوسافیکل ایسے کے اندر جو کہ ہر بچے کو تیار کرنی چاہیے. ایک ہے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں, جس میں ماڈرنٹی از این انلینڈنگ پروسیس اینڈ ہیومن انوینشنز ہیو مووڈ سوسائٹیز بیکورڈ آتا ہے. اور دوسری جو تھیم ہے وہ ہے ایجوکیشن کی. ایجوکیشن اس لیے بھی کیونکہ جب وہ آپ کو ٹاپک دے گا کہ ریئل ڈیولپمنٹ از ہیومن ڈیولپمنٹ, تو انسان کی جب آپ ڈیولپمنٹ کی بات کریں گے تو وہ تھوڑی سی آپ کو ظاہری بات ہے کہ اس کی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کی بھی بات کرنی پڑے گی, اس کی کوگنیٹو ڈیولپمنٹ کی بھی بات کرنی پڑے گی, اس کی انٹلیکچوئل اور پروفیشنل کیپیسٹی بلڈنگ کی بھی بات کرنی پڑے گی. تو یہ ایک ایسی تھیم ہے ایجوکیشن کی جو کہ آپ کے بہت کام آئے گی جب آپ نے اس کو فلوسافیکل ڈومین کے اندر رہ کر بھی تیار کیا ہوگا. اب ایک سوال جو کہ آپ کے ذہن میں اٹھنا چاہیے وہ یہ ہے کہ جب ہم نے لکھا کلاس روم ڈیسائڈز دی فیوچر آف اے نیشن اور ہم نے لکھا انسٹرکشن ان یوتھ از لائک انگریونگ ان اسٹون, ان دونوں ٹاپکس کو اٹیمپٹ کرنے میں فرق کیا ہے؟ تو ایسے کی ٹیکنیک تو چینج ہوگی ہی. جو آپ نے ایسے کو جس طرح سے لکھنا ہے, ظاہری بات ہے پرابلم ایسے اور فلوسافیکل ایسے ایک جیسے تو نہیں ہو سکتے, لیکن جو ایک بنیادی فرق ہے وہ ہے آپ کے انداز بیان کا. تو جب بھی ہم پرابلم ایسے کے اوپر لکھتے ہیں تو ہمارا جو لکھنے کا انداز ہوتا ہے وہ بڑا ڈائریکٹ ہوتا ہے. سو ایجوکیشن از دی ٹرانسمیشن آف نالج. ایجوکیشن کیا ہے؟ فارمل انسٹرکشن ہے جس میں آپ کو مورل ویلیوز, بیسک نالج, بیسک فیکٹس, مورل ویلیوز اور جاب سکلز دی جاتی ہیں. تو اگر آپ کلاس روم اور ایجوکیشن کے بارے میں لکھیں گے تو آپ اس طرح سے لکھیں گے. لیکن اگر آپ ایجوکیشن کے بارے میں فلوسافیکلی لکھیں تو آپ لکھیں گے ایجوکیشن از دی پرفیکٹنگ آف لائف, دی انریچمنٹ آف دی انڈیویجول ود دی ہیریٹیج آف دا ریس. تو جیسے ہی آپ کا ٹاپک, آپ کی جو ٹاپک کی نیچر ہے وہ بدلے گی, ویسے ہی آپ کا لکھنے کا انداز بھی بدل جائے گا. I am sure these videos are going to help you a lot in understanding how your essay papers are set and what should be in your mind when you are preparing for your essay papers. Thank you so much.